बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आका करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं न्यूज़ बीट के साथ दिन भर की मुनफरिद और ख़ास ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और मेरा ये चैनल उन व्यूअर्स के लिए भी है जो दिन भर की मसरूफियात या और किसी वजह से न्यूज़ नहीं सुन पाते। उनके लिए मुल्क के मुख्तलिफ चैनल और मुल्क के नामवर सहाफ़ियों के सोर्स से ली गई ख़ास ख़बरों का ख़ुलासा आपकी खिदमत में पेश कर सकूँ। और प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, इससे मेरी हौसला अफजाई होगी और इस तरह मैं अपने काम में और बेहतरी ला सकूँगा। शुक्रिया जी। तो नाज़रीन, अब चलते हैं इसराइल फ़लस्तीन जंग की ताज़ा अपडेट की तरफ। अब ये जंग बहुत ख़तरनाक हद तक तूल पकड़ चुकी है, क्योंकि अब ये जंग फ़लस्तीन इसराइल के अलावा करीब तरीन उनके मुल्कों में भी फैल रही है। जैसा कि ताज़ा तरीन इसराइल का हमला शाम पर है, जिस पर रूस ने भी सख्त रद्द-ए-अमल दिया है। रूस के मैदान में कूदने के बाद और रूस ने बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल दिया है। और दूसरी तरफ अमेरिका के बाद इंग्लैंड का बहरी बेड़ा भी इसराइल की तरफ चल पड़ा है। जंग बड़ी ख़तरनाक मोड़ की तरफ जा रही है। दूसरी जानब फ़लस्तीन की तंजीम हमास ने दावा किया है कि जो फ़ौजी लड़ रहे हैं फ़लस्तीन में इसराइल की तरफ से, उनमें अमरीकी और फ़्रांसी शामिल हैं। और साथ में ये भी दावा किया है कि बहुत सारे जो हमारे पास पकड़े हुए लोग हैं फ़लस्तीन के इसराइल के, उनमें बहुत सारे जो हैं अमरीकी शहरी हैं। तो ये बात फिर कंफर्म कर रही है इस बात को कि बहुत बड़ी तादाद में जो है अमरीकी और यूरोपीय ममालिक के लोग जो हैं वो इसराइली फ़ौज में शामिल हैं। तो ये सारी प्लानिंग जो है फ़लस्तीनियों को या मुसलमानों को कुचलने के लिए है। दुआ करते हैं, मैं भी करता हूँ, अल्लाह पाक फ़लस्तीनियों को फ़तह नसीब फरमाए, अल्लाह पाक उनकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह उनकी गैबाना हिफाजत फरमाए। जी तो नाज़रीन, आज थोड़ा बात कर लेते हैं क्रिकेट वर्ल्ड कप के ऊपर, क्योंकि एक तो आज पाकिस्तान इंडिया का मुकाबला है और दूसरा ये कि आज कुछ ऐसे मामलात हुए हैं जिस पे डिस्कस करना बनता है। फर्स्ट ऑफ फर्स्ट इंडिया ने टॉस जीता और बॉलिंग का फ़ैसला किया। वो हर बंदे का राइट है, बहरहाल वो जो भी उन्होंने किया बेहतर किया। लेकिन उसके बाद दोनों कप्तान ने मीडिया टॉक की। मीडिया टॉक के दौरान जब बाबर आजम बात करने लगा तो वहाँ की ऑडियंस ने बहुत ज़्यादा शोर मचाया। इतना शोर मचाया कि कानों पर आवाज़ भी नहीं सुनाई देती थी। इसकी वजह यह थी, एक तो यहाँ पे एक और भी मसला हुआ, यानी कि एक और भी ज़्यादती की गई कि इंडिया ने पाकिस्तानी शायकीन को वीज़े तक नहीं दिए और पूरा का पूरा स्टेडियम इंडियन शायकीन से भरा हुआ था। 1 लाख समथिंग कुछ थे वहाँ पे इंडियन शायकीन। तो उन्होंने नहायत ही बदतमीज़ी की, यानी कि स्पोर्ट्स स्पिरिट का तो नामो निशान नहीं था वहाँ पे, और ना उनको आता है। बहरहाल उन्होंने बदतमीज़ी इतनी की कि वो बाबर आजम को बात तक नहीं करने दे रहे थे। दूसरा, पाकिस्तानी शायकीन को वीज़े ना दे के एक ज़्यादती हुई। तीसरा, पाकिस्तान ने उनको कहा था कि अहमदाबाद में मैच नहीं होना चाहिए, लेकिन उन्होंने अहमदाबाद में ही करवाया। हर तरफ से ज़्यादती की। बहरहाल ये पता चला है कि इंडियन गवर्नमेंट, इंडियन अवाम में कोई स्पोर्ट्स स्पिरिट्स नहीं है। बाकी इंशाअल्लाह अल्लाह पाक, दुआ करें आप भी कि अल्लाह पाक पाकिस्तान को कामयाबी नसीब करे। शायद जब ये वीडियो अपलोड हो तो उस वक्त तक मैच ख़त्म हो चुका हो। बहरहाल आप भी दुआ कीजिएगा, हम भी दुआ करते हैं अल्लाह पाक पाकिस्तान को कामयाबी नसीब करे, आमीन। जी तो अब चलते हैं सियासी खबरों की तरफ। पीटीआई ने लिबर्टी चौक में जलसा करने की दरख्वास्त दी हुई थी इंतज़ामिया को, तो इंतज़ामिया ने इसकी इजाज़त नहीं दी थी। तो इस दौरान पीटीआई जो है अदालत चली गई थी इस मामले को लेकर। तो फिर अदालत ने ऑर्डर किया जस्टिस इजराइल साहब ने कि 72 घंटे में बताया जाए कि पीटीआई को कहाँ इजाज़त दी जा सकती है। इस पर पीटीआई ने दोबारा दरख्वास्त दी थी जीपीओ चौक और 2 और जगहों पर। अब उन दोनों जगहों पे भी इंतज़ामिया ने उनको इजाज़त नहीं दी। तो अब
آج پھر درخواست دی ہے موچی گیٹ کے قریب گراؤنڈ میں اور بابا چوک گراؤنڈ سیشن کورٹ کے قریب۔ اب دیکھتے ہیں کہ انتظامیہ اس میں کیا کرتی ہے، جو کہ لگتا نہیں ہے کہ انتظامیہ یہاں بھی ان کو اجازت دے سکے گی۔ پھر کیا ہوگا؟ اس کا مطلب آپ اکیلے گراؤنڈ میں پھر پھرتے رہیں، اکیلے ہی میچ کھیل لیں اور کسی ٹیم کی وہاں ضرورت ہی نہیں ہے۔ پھر یہ سارا ڈرامہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، الیکشن کروانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بس ڈکلیئر کر لیں فلاں جماعت جو ہے بس وہ وزیر اعظم بن گیا، فلاں وہ بندہ جو ہے وزیر اعلیٰ ہے، وہ یہ ہے، یہ وہ ہے، بس خود ہی سجیسٹ کر لیں، پھر الیکشن کا ڈونگ کروانے کی کیا ضرورت ہے؟ بہرحال دیکھتے ہیں انتظامیہ کیا کرتی ہے، آپ بھی دیکھیں میں بھی دیکھتا ہوں، لگتا نہیں ہے کہ انتظامیہ وہاں اجازت دینے والی ہے۔ تو جی اب چلتے ہیں نواز شریف کی گرفتاری اور ہتھ کڑیوں والے معاملے کی طرف۔ نون لیگ کہتی تھی جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب جب آئیں گے تو انہیں انصاف ملے گا، اب نواز شریف آ رہا ہے تو ہم نواز شریف کی واپسی سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ سے ضمانت لے لیں گے اور فاسدی ضمانت کے بعد وہ ایک لمبا جلسہ ولسہ کریں گے، جلسہ ولسہ کرنے کے بعد وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پھر سرنڈر کر لیں گے اور اس طرح جو ہے وہ ایک بیل آؤٹ پیکج لے کے الیکشن لڑ کے وزیر اعظم بن جائیں گے۔ یہ تھی نون لیگ کی پلاننگ، لیکن اب تو ان کے اتحادی بھی کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کے اتحادی بھی کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہے ہمیشہ کی طرح ایک ڈیل کے تحت آ رہے ہیں اور یہ پھر ڈیل کر کے آ رہے ہیں اور کسی ڈیل کے نتیجے میں وہ پاکستان پہنچیں گے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ ڈیلیں ویلیں کون کرتا ہے اور یہ ڈیلیں ویلیں کن کے ساتھ ہوتی ہیں، یہ سب آپ کو پتہ ہے۔ لیکن یہاں اس میں ایک خبر جو سپریم کورٹ کی طرف سے آ رہی ہے وہ نون لیگ کے لیے کچھ اچھی نہیں ہے۔ خبر یہ ہے کہ نواز شریف کی میرا ذرا گلا خراب ہے اس لیے میں معذرت چاہتا ہوں۔ اچھا، نواز شریف کو پہلے ہتھ کڑی لگے گی، پھر اس کے بعد ان کو جیل ڈالا جائے گا، پھر اس کے بعد ان کو سنا جائے گا۔ یہ معاملہ کیا ہے یہ میں آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں۔ معاملہ یہ ہے کہ دسمبر 2022 میں لاہور میں پنجاب بار کونسل کے ممبر رانا آصف کی لڑائی ایک جج صاحب کے ساتھ ہوئی تھی لاہور ہائی کورٹ میں، اور ان کے اوپر توہین عدالت لگ گئی تھی۔ تب پولیس ان کو ہر صورت گرفتار کرنا چاہتی تھی۔ یہاں پر معاملہ ریزالو نہ ہوا تو یہ معاملہ سپریم کورٹ میں چلا گیا تھا۔ سپریم کورٹ میں یہ کیس سننے والے جج طارق مسعود، جو اب سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج ہیں، جو قاضی فیض عیسیٰ کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اس وقت طارق مسعود صاحب نے اس کیس کا فیصلہ دیا تھا کہ سزا یافتہ ملزم کو سب سے پہلے جیل میں ڈالا جائے، اس کے بعد اس کی درخواست سنی جائے۔ اسی طرح دوسرا کیس عمران خان والا، کوئٹہ والا وکیل قتل والا تھا، تو اس میں بھی یہی کہا گیا تھا کہ ملزم کو ایک دفعہ پیش ہونا پڑے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ نواز شریف سلنڈر کرتا ہے یا نظام انصاف ان کے آگے لیٹ جاتا ہے، یہ آگے چل کے دیکھتے ہیں۔ آپ دیکھیں عمران خان تو اب جیل میں ہیں، لیکن یہاں پر ان کے بینوئی حفیظ اللہ نیازی صاحب نے فرمایا ہے کہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ میری اگر جان بھی چلی جائے تو میں سمجھوں گا کہ میری اس ملک کے لیے یہ آخری خدمت ہے۔ لیکن ساتھ ہی چلتے ہیں آپ ایک دوسری ڈیولپمنٹ کی طرف۔ انصار عباسی تو آپ جانتے ہی ہیں آج کل وہ کہاں سے خبریں لا رہے ہیں اور کن کی خبریں لاتے ہیں اور کون انہیں خبریں دیتا ہے۔ انصار عباسی نے کہا ہے کہ اس وقت معاملہ جو ہے نا -1 کا نہیں -2 کا چل رہا ہے۔ تو جس طرح کہ عمران خان کو تو -1 کیا جا رہا تھا، ساتھ میں -2 یعنی کہ نواز شریف کو بھی مینس کرنے کی کوشش کی گئی ہے یا ہو چکے ہیں، یا جو بھی بہرحال خبر آ رہی ہے، انصار عباسی صاحب کی خبر ہے۔ تو یہاں صحرا بانو کی ایک بات مجھے یاد آ رہی ہے، وہ ایک پروگرام انہوں نے کہا تھا کہ بھائی رشتے والوں کو چھٹی بہن پسند آ گئی ہے۔ تو معاملات کچھ اس طرف جا رہے ہیں، اور میری سب سننے والوں سے درخواست ہے کہ وہ عمران ریاض بھائی کے لیے دعا کریں، اللہ پاک ان کو صحت تندرستی دے، اللہ پاک ان کی حفاظت فرمائے اور جلد از جلد یہ صحافت کا شیر میدان میں آ جائے دوبارہ سے۔ آخر میں اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ، اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، دعا میں یاد رکھیے گا۔